बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दोपहर का वक्त था, सर्दियों का मौसम था, मिस्र की सरजमीन थी और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की अदालत लग चुकी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे फैसले सुनाए जिनको देखकर अक्ल भी हैरान रह जाती है और तारीख भी लिखने पर मजबूर हो जाती है। लेकिन यह मुकदमा अपनी नौइयत के लिहाज से बहुत ही अनोखा और बड़ा मुश्किल तरीन मुकदमा था और एक औरत पर उसका जुर्म साबित होने के बाद भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक ऐसी तरकीब निकाली कि उसको बेगुनाह साबित कर दिया और तमाम लोगों को हैरानी और परेशानी में डाल दिया। वो अदालत कोई आम अदालत नहीं थी बल्कि तारीख की सबसे बड़ी अदालत थी, क्योंकि इस अदालत में मिस्र के बड़े बड़े बादशाह, काजी, सुल्तान के वजीर और मुशीर भी शामिल थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह इस मुकदमे को सुन रहा था। सुल्तान के सामने एक औरत को पेश किया गया जिसको एक मर्द के साथ जिना करते हुए पकड़ा गया था और इसके साथ गवाह भी अपनी गवाही दे चुके थे। तमाम हाजरीन सुल्तान से तवक्को कर रहे थे कि सुल्तान इस औरत को शरीयत के मुताबिक एक नामहरम मर्द के साथ जिना करने की सज़ा सुनाएगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस औरत को कहा कि तुम अपनी मुकम्मल दास्तान तमाम लोगों के सामने सुनाओ ताकि लोगों को पता चल जाए कि तुमने किस मजबूरी में गुनाह किया और तुम्हें क्या सज़ा देनी चाहिए। इस औरत ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं एक चरवाहे की बेटी हूँ। मेरा बाप बकरियाँ चराता और उन बकरियों को बेचकर हमारी ज़िंदगी का गुसर बसर हो रहा था। चंद दिन पहले मेरे बाबा एक छोटी सी पहाड़ी पर अपनी बकरियाँ चरा रहे थे कि मेरे बाबा का पैर फिसला और वो पहाड़ी से गिर गया और उसकी टांग में शदीद चोट आ गई। हकीम साहब से उनका इलाज करवा रहे हैं, लेकिन अभी तक मेरे बाबा बगैर सहारे के चल नहीं सकते। इसलिए मजबूरी में आकर जब मैंने देखा कि हमारे रेवड़ भूख से मरने लगे हैं तो मैंने अपने बाबा को कहा कि आप जानवर को और ख़ुद को भूख मारने से बेहतर है कि मैं खुद अपनी बकरियों को लेकर जाऊं और उनको चरा कर ले आऊं। मेरे बाबा मुझे रोकते रहे, लेकिन मैंने अपने बाबा की एक ना सुनी और बकरियों के रेवड़ को लेकर चल पड़ी। मुझे बकरियाँ चराने का कोई ख़ास तजर्बा नहीं था। कभी रेवड़ इधर चला जाता तो कभी उधर। बकरियों का रेवड़ मेरे काबू में नहीं आ रहा था। मैं चराते चराते बकरियों को एक नहर के किनारे ले गई। वहाँ सब्ज़ा ही सब्ज़ा था, क्योंकि नहर खुश्क हो चुकी थी और नहर के किनारे बहुत ज़्यादा सब्ज़ा था। लेकिन कम अक्ली में मुझे ये पता ना चला कि मेरे साथ पीने के लिए पानी मौजूद नहीं। मुझे प्यास लगने पर पता चला कि मेरे पास पानी मौजूद नहीं। अगर मुझे प्यास लगेगी तो मैं क्या करूँगी? बकरियाँ चर रही थीं। धूप की तपिश की वजह से मेरी प्यास बढ़ती जा रही थी और थोड़ा वक्त गुजरने के बाद प्यास मेरी शिद्दत से बाहर होती जा रही थी। मैंने अपने बकरियों के रेवड़ को वहीं पर छोड़ा और अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी की तलाश में दौड़ी। दौड़ते दौड़ते मुझे नहर के दूसरी तरफ एक और चरवाहा नजर आया। वो भी मेरी तरह बकरे चरा रहा था। मुझे डर लगा कि इस सुनसान जगह पर मुझे इसके पास नहीं जाना चाहिए, लेकिन जब मेरी प्यास की शिद्दत और बर्दाश्त से बाहर हो गई तो मैं इस चरवाहे के करीब गई और इससे कहा, भाई साहब, आपके पास पीने के लिए चंद घूंट पानी के होंगे? अगर आपके पास मौजूद है तो मुझे दे दो, प्यास मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। इस चरवाहे ने जैसे मेरे हुस्न को देखा तो उसके दिमाग में शैतान ने वसवसा डाल दिया और वो मुझे गंदी गंदी नज़रों से देखने लगा। उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ एक ही सूरत में पानी दे सकता हूँ कि अगर तुम अपना जिस्म मेरे हवाले कर दो। वो मेरी मजबूरी जान चुका था, लेकिन मैंने फिर भी उसकी पेशकश को कबूल ना करके वापस अपने रेवड़ की तरफ पलटने लगी। तो प्यास की शिद्दत की वजह से मुझे इतना झंझोड़ा कि मैं उसी वक्त वहाँ गिर गई और दोबारा मुझसे उठा नहीं गया। लेकिन वो चरवाहा ये सब मंजर देख रहा था। उसने तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा, जान बचाने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है, हत्ता कि मुर्दार गोश्त भी खा सकता है। ये तो इतनी बड़ी बात नहीं। मैंने इसकी दावत को कबूल कर लिया और मैंने अपना जिस्म उसके हवाले कर दिया। ज़िंदगी में मुझे कभी नामहरम मर्द ने छुआ तक नहीं था। इतने खूबसूरत और हसीन और जमील होने के बावजूद कभी मैंने किसी मर्द की तरफ नहीं देखा था, लेकिन अपनी जान की खातिर मैंने एक आम चरवाहे के हवाले अपना जिस्म कर दिया। उसने सबसे पहले पानी निकाला और मुझे दे दिया। मैंने पेट भर कर पानी पिया। अब मुझे लगा कि मैं जिंदा हूँ और फिर वो चरवाहा मुझे नहर के किनारे ले गया और अपनी हवस मिटाने लगा। अब ये काम शुरू हुआ था कि इधर से एक जमींदार के 3 मुलाजिम वहाँ निकले। उन्होंने हमें देख लिया और मुझे पकड़कर काजी की अदालत में ले गए। मैंने उनको कहा कि जितनी मैं कसूरवार हूँ इतना ये चरवाहा है। तो उन्होंने कहा, ये चरवाहा हमारे जिम्मेदार का खास आदमी है, हम इसे कुछ नहीं कह सकते। तुमने इसे अपने जिस्म का लालच दिया होगा और इस लालच में ये तुम्हारे बहकावे में आ गया। लेकिन तुम काजी साहब के पास चलो, वो तुम्हें शरीयत के मुताबिक सजा देंगे।
کہ تم نے ایک نامحرم کو بہکاوے میں ڈال کر اس کو زنا کرنے پر آمادہ کر لیا۔ میں چیختی چلاتی رہی لیکن میری کسی بات پر کسی نے اعتبار نہیں کیا۔ جب قاضی صاحب کو جا کر ان تینوں نوکروں نے ساری صورتحال بتائی تو قاضی صاحب نے بغیر تحقیق کے جھوٹے گواہوں کے بیانات کے مطابق مجھے سزا سنانے کا فیصلہ کیا۔ جب میں نے دل میں سوچا کہ اپنی جان بچانے کی خاطر میں نے اپنی عزت داؤ پر لگا دی اور اب اپنی زندگی بھر کی عزت کو گنوانے کے بعد مجھے فائدہ نہ ہوا اور حتیٰ کہ میں اور مصیبت میں پڑ گئی، مجھے اپنے سے زیادہ مجھے اپنے معذور باپ کا دکھ ہو رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر مجھے سزا ہوگی تو میرے باپ کا کیا ہوگا؟ وہ تو ایک گھونٹ پانی کا بھی نہیں پی سکتے، اس کی دیکھ بھال کون کرے گا؟ جب میں نے یہ سب سوچا تو اسی وقت میرے قدموں میں جان آ گئی اور میں وہاں سے قاضی کے سپاہیوں کے سے ہاتھ چھڑا کر وہاں سے بھاگ نکلی۔ اب قاضی کے سپاہی میرے پیچھے اور میں آگے دوڑ رہی تھی۔ دوڑتے دوڑتے مجھے صلاح الدین ایوبی کے سپاہیوں نے دیکھا، جنہوں نے مجھے پکڑ لیا اور مجھ سے پوچھا، اے خاتون تم ننگے سر کیوں بھاگ رہی ہو؟ تو میں نے ان کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے سپاہی سلطان کی طرح بہادر اور ایماندار اور باکردار انسان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب ہم آپ کو سلطان صلاح الدین کی عدالت میں پیش کریں گے، وہی آپ کا فیصلہ کریں گے، اور اس لیے مجھے اتنی بڑی محفل میں جو کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے تمام وزیروں اور مشیروں کے لیے کی تھی، مجھے ایک ملزم بنا کر عدالت میں پیش کیا گیا۔ جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی کو اس لڑکی نے بتائی تو آپ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس عدالت میں موجود مختلف قاضیوں سے کہا کہ آپ کے علم کے مطابق اس عورت کا کیا فیصلہ ہونا چاہیے؟ تو تمام قاضیوں نے اپنی اپنی رائے دی کہ اس کو گھر میں رہنا چاہیے تھا، تو کسی نے کچھ کہا تو کسی نے کچھ۔ اب تمام قاضیوں کا بیانات سلطان کو پتہ چل گیا کہ اس لڑکی کو سزا ہوگی، اور لڑکی خود ہی ایک نامحرم مرد کے ساتھ اپنے گناہ کا اقرار بھی کر چکی تھی، لیکن پھر بھی سلطان صلاح الدین نے فرمایا، میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق اگر کوئی عورت کے ساتھ جبری زنا کرے تو اس پر کوئی سزا عائد نہیں ہوتی، لہٰذا اگر کوئی میرے اس بات کو ٹھکرا سکتا ہے تو وضاحت پیش کرے، ورنہ اس عورت کو باعزت رہا کیا جاتا ہے۔ سینکڑوں کے بھرے مجمع میں کسی کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی کہ اس عورت کے منہ سے گناہ کا اقرار کرنے کے باوجود اس کو سزا سنا سکتے ہیں۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس عورت کو باعزت رہا کر دیا، اور سلطان نے حکم دیا کہ ابھی اور اسی وقت قاضی صاحب اور اس چرواہے کو پکڑ کر عدالت میں حاضر کیا جائے۔ محفل جاری تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے سپاہی اسی وقت روانہ ہوئے اور قاضی صاحب کو اور چرواہے کو سلطان کے سامنے پیش کر دیا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس چرواہے سے کہا کہ تم نے ایک گھونٹ پانی کے بدلے میں جو مانگا کیا وہ درست تھا؟ کیا تم دوسروں کے ماں بہن کی عزتوں کو اس طرح دیکھتے ہو؟ اور کیا جس پانی کے بدلے میں تم نے اس کی عزت لوٹی وہ پانی تمہارا ذاتی پانی تھا؟ کیا تم نے اس پانی کے سکے ادا کیے تھے اور اس کے بدلے میں تم نے ایک باکردار عورت کی عزت کو لوٹ لیا؟ اگر آج تم دوسروں کی ماں بہن کی عزت لوٹو گے تو کل کو لوگ اسی طرح تمہاری ماں بہن کی عزت کو لوٹیں گے۔ کیا تمہیں یہ سودا منظور ہے؟ اور پھر سلطان نے قاضی صاحب سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ آپ کو اتنا بڑا عہدہ جس مقصد کے لیے دیا گیا تھا، کیا تم نے اس عہدے کی لاج رکھی تھی؟ تو ان دونوں کے پاس کوئی جواب موجود نہیں تھا۔ اب سلطان نے اس چرواہے کو لڑکی کی عزت لوٹنے کے جرم میں سخت سے سخت سزا دلوائی تاکہ دوبارہ کوئی کسی کی عزت کے ساتھ نہ کھیلے۔ پھر سلطان نے بھرے مجمع میں اعلان کیا کہ اگر کبھی بھی کوئی قاضی چاہے مدعی چھوٹا ہو یا بڑا انصاف پر مبنی فیصلہ نہ کرے اور امیر و غریب میں فرق کرے تو اس کا انجام اس قاضی اور چرواہے کی طرح کا ہوگا۔ اور اس کے بعد سلطان صلاح الدین نے قاضی صاحب کو اپنے عہدے سے برطرف کر کے زندان میں ڈال دیا اور اس چرواہے کو شریعت کے مطابق سزا سنا دی، اور اس طرح ایک بے قصور مظلوم اور غریب باپ کی بیٹی کو سلطان صلاح الدین ایوبی کی وجہ سے انصاف مل گیا۔ اور پھر اس داستان کو سننے کے بعد ایک وزیر کے بیٹے جو کہ سلطان صلاح الدین کی بہت قریبی وزیر تھا، اس نے اس چرواہا کی بیٹی کے ساتھ رشتہ کرنے کی حامی بھر لی، اور پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اسی وقت قاضی کے ہاتھوں وزیر کے بیٹی اور ایک چرواہے کی بیٹی کا نکاح کر دیا، اور اسی طرح اس نے اس لڑکے کی عزت کو بھی بچا لیا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔